नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अज़ीज़ान मोहतरम, मैं मोहम्मद असलम डूडी, चेयरमैन लिबरल पार्टी पाकिस्तान, आपसे मुखातिब हूँ और आप देख रहे हैं लिबरल पार्टी पाकिस्तान यूट्यूब चैनल। अज़ीज़ान मोहतरम, आपको पता है कि इस चैनल के तवस्सुत से आपके सामने लिबरल पार्टी पाकिस्तान का मंशूर बयान किया जाता है और मैं वक्तन फ़वक्तन इसी मकसद के लिए अपने ख़यालात का इजहार आपके सामने करता रहता हूँ। आज जिस मौजू पर मैं आपके सामने बोलूँगा उसका उन्वान है मौलाना फजलुर रहमान की तरफ से बगावत का ऐलान। अज़ीज़ान मोहतरम, लिबरल पार्टी पाकिस्तान यूट्यूब चैनल आपका अपना चैनल है। मैं तवक्को ज़ाहिर करता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और बेल आइकन को भी दबा देंगे ताकि पार्टी की तरफ से दी जाने वाली मालूमात और गुजारिशात बर वक्त आपके पास पहुँचें और आप और आपके दोस्त अहबाब और अजीज़ व कारब उनसे मुकम्मल तौर पर इस्तिफ़ादा कर सकें। अज़ीज़ान मोहतरम, गुज़श्ता रोज़ डेरा गाज़ी ख़ान में PDM का जलसा हुआ। गो कि ये जलसा कोई बहुत ज़्यादा आला पैमाने का तो ना था, तकरीबन मुतवस्सित सा जलसा था। नॉर्मल से लोग उस जलसा के अंदर मौजूद थे। कोई बहुत बड़ा ह्यूज जलसा ना था, बहुत ज़्यादा तादाद नहीं थी लोगों की। ताहम फिर भी जलसा तो आखिर जलसा ही होता है, कुछ ना कुछ लोग तो उसके अंदर ज़रूर होते हैं और लीडरान भी उसके अंदर आते हैं, शरीक होते हैं और अपनी तकारीर करते हैं। इसमें जहाँ दीगर लोगों ने तकारीर की, लीडरान ने तकारीर की, जो PDM के अहम लीडरान थे, वहाँ मौलाना फजलुर रहमान साहब ने भी अपना ख़ताब फरमाया। मौलाना तो चूँकि PDM के सरबराह हैं, लिहाजा उनका ख़ताब तो लाजमी अमर था। तो उन्होंने अपने ख़ताब के दरमियान फिर वही अपनी रट लगाई, यानी कि वो इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ पहले भी बोलते रहे हैं और अरसा दराज से वो इसी डगर पर चल रहे हैं कि वो इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ बोलते हैं। तो न जाने इस्टेब्लिशमेंट ने उनको क्या नुकसान पहुँचाया है या उनका क्या मतलब कोई ऐसा घर तोड़ दिया है जिसकी बदौलत वो मौलाना जो है वो इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ ही रहते हैं हमेशा। हालांकि वो कश्मीर कमेटी के चेयरमैन भी रहे हैं और 2 मरतबा चेयरमैन रहे हैं और बड़े उस कश्मीर कमेटी में उन्होंने मज़े लूटे हैं, किया उन्होंने जो कुछ भी है वो आवाम के सामने है। तो मैं ये गुजारिश करूँगा कि वो इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ या तो आवाम की कुछ राय को अपने हक़ में करने के लिए वो इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ बोलते हैं या उनके सामने कोई मद्देनज़र को और ऐसी बात होगी जो हमारी समझ से बाहर है। ताहम उन्होंने अपने जलसा में अपनी तकरीर में, इस जलसा में उन्होंने कहा कि अगर हमें इक़्तिदार ना दिया गया तो हम जो है वो बगावत कर देंगे। इसका मतलब ये है कि इक़्तिदार जो है वो कोई ताकत ऐसी है जो इक़्तिदार देती है, यानी इक़्तिदार मिलता नहीं, इलेक्शन के ज़रिए इक़्तिदार नहीं मिलता। कोई ऐसी ताकत है जो इक़्तिदार फराहम करती है, इक़्तिदार देती है किसी को। गोया कि इस्टेब्लिशमेंट ही ऐसी होगी मौलाना के कहने के मुताबिक तो कि इस्टेब्लिशमेंट ने अगर हमें इक़्तिदार ना दिया तो हम बगावत का ऐलान कर देंगे और बगावत कर देंगे। तो मौलाना वैसे तो बड़े मंझे हुए सियासतदान हैं और बड़े ज़ीरक सियासतदान हैं। इन्होंने हमेशा पाकिस्तान में हुकूमत की है, ख़ुद बरसर-ए-इक़्तिदार रहे हैं या इनकी पार्टी बरसर-ए-इक़्तिदार रही है। तो अरसा दराज से ये इक़्तिदार के अंदर ही रहे हैं। सूबा सरहद के अंदर ये वज़ीर आला भी रह चुके हैं। इनकी पार्टी 2 दफ़ा वहाँ वज़ारत आला के मज़े लूट चुकी है सूबा सरहद के अंदर, और मरकज़ के अंदर भी इनको हमेशा वज़ारतें मिलती रही हैं, सफ़ारतें मिलती रही हैं और मतलब बड़ा मतलब ऐशो इशरत की ज़िंदगी गुजारते रहे। मौलाना का अपना जो रहन सहन है वो भी ठाट बाट का रहन सहन है। तो कश्मीर कमेटी के चेयरमैन भी रहे हैं, लेकिन उन्होंने नामालूम ये बात जो है मतलब मुल्क के अंदर इनको इतने आला ओहदे मिल चुके हैं, मिले हुए हैं और मिलते रहे हैं, इसके बावजूद ये मुल्क के ख़िलाफ़ बातें करते हैं। इस्टेब्लिशमेंट किस मुल्क की है? पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट है, किसी बैरूनी मुल्क की तो नहीं है। वो कोई खारजी मतलब लोग तो नहीं है जो बाहर के लोग हैं और हमारा मतलब वो हमारे बॉर्डरों पर हमारी हिफाजत के लिए मामूर है। वो हमारे अपने मुल्क के लोग हैं, हमारे अपने कौम के बशिंदे हैं, हमारी अपनी मतलब कौम के वो पालनहार हैं, वो हमारे मतलब जो है मुरब्बी हैं, हमारे जो हैं वो हमारी हिफाजत करने वाले लोग हैं, जो सांपों की सिरियों के ऊपर खड़े होकर हैं जी, सांपों के बिल्लों के ऊपर खड़े होकर रात की ठठरती हुई सर्दी में हमारी हिफाजत करते हैं। इस्टेब्लिशमेंट खा वो मतलब सिविल इस्टेब्लिशमेंट है तो वो भी हमारी हिफाजत के लिए मामूर है। वज़ीर आज़म जो है वो कौम की खिदमत के लिए मामूर है। जो कुछ बेचारे को आता है, जितना कुछ वो है, कुछ ना कुछ तो वो कर रहा है।
ہیں جی، انڈیا کے خلاف وہ بول رہا ہے، امریکہ کے خلاف وہ بول رہا ہے، معیشت کو بہتر بنانے کی کوششیں کر رہا ہے، تو اسٹیبلشمنٹ سول ہے یا عسکری اسٹیبلشمنٹ ہے، جو بھی ہے وہ ہمارے ملک کی اسٹیبلشمنٹ ہے، تو اس کے خلاف بولنا مولانا جیسے زیرک آدمی کے لیے جچتا نہیں ہے۔ اور یہ میری بات سمجھ سے باہر ہے کہ میں بھی جو مدارس کا پڑھا ہوا ہوں، اور میں مطلب جانتا ہوں مولانا کو، ان کے والد محترم کو بھی میں مولانا مفتی محمود صاحب کا آشنا ہوں، ان کو اچھی طرح جانتا ہوں۔ تو ان کی سیاست کا انداز جو ہے وہ آج تک کسی آدمی کی سمجھ میں نہیں آیا۔ ٹھیک ہے، یہ سیاست تو اچھی کرتے ہیں، لیکن ان کا جو انداز ہے نا، طریقہ کار جو ہے بغاوت کا، جو انہوں نے کہا ہے کہ ہم بغاوت کر دیں گے، تو بغاوت کس کے خلاف کریں گے آپ؟ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بغاوت کریں گے؟ اسٹیبلشمنٹ نے آپ کو کیا دینا ہے؟ اسٹیبلشمنٹ نے تو آپ کو کچھ نہیں دینا، آپ نے خود اپنی طاقت سے الیکشن لڑنا ہے، اپنی طاقت سے آپ نے جیتنا ہے۔ آپ نے اگر اپنے علاقہ میں کام کیے ہیں، وہاں کو آپ نے مطلب کارکردگی دکھائی ہے، تو آپ کو ووٹ ملیں گے اور آپ جیت جائیں گے، آپ کی پارٹی کے کچھ ارکان بھی جیت جائیں گے۔ اب آخر بلوچستان میں تو آپ کو حکومت ملی ہے نا، آپ حکومت کے ساتھ وہاں آپ نے مطلب اتحاد کر لیا ہے۔ جو وزیر اعلیٰ بنا ہے عبدالقدوس بزنجو صاحب، جو وزیر اعلیٰ بنے، ان کو آپ کی پارٹی کے ارکان نے ووٹ دیے ہیں، اور وزارتیں بھی آپ نے وہاں لی ہے، تو وہاں آپ سول اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تو شامل ہیں۔ اگر آپ سول اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ شامل ہیں، تو پھر آپ یہ بغاوت کا اعلان کس کو بتا رہے ہیں؟ کس کے خلاف بغاوت کریں گے؟ کیا آپ عبدالقدوس بزنجو کے خلاف بغاوت کریں گے، جس کی وزارت اعلیٰ میں آپ کی پارٹی کے ارکان وزارتیں لے کر بیٹھے ہوں؟ کیا اس کے خلاف بغاوت کریں گے؟ یا وزیر اعظم پاکستان کے خلاف بغاوت کریں گے؟ تو ان کا تو 1 سال رہتا ہے، 1 سال بعد وہ ویسے چلے جائیں گے، بغاوت کی آپ کو ضرورت ہی نہیں ہے۔ اگر آپ فوجی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بغاوت کا اعلان کر رہے ہیں، تو فوجی اسٹیبلشمنٹ نے آپ کا کوئی گھر تو نہیں توڑ دیا، آپ کے گھر پر کو انہوں نے مطلب کو ایسا مطلب یا بلڈوزر تو نہیں چلا دیے، انہوں نے آپ کا کوئی نقصان تو نہیں کیا، وہ تو قوم کی حفاظت کر رہے ہیں۔ آپ کو انہوں نے کیا نقصان پہنچایا ہے جو آپ بغاوت کا اعلان کر رہے ہیں؟ تو اس قسم کے اعلانات جو ہیں وہ مطلب اچھے نہیں ہیں۔ مسلمان کو صبر سے، دھیرج سے کام لینا چاہیے۔ آپ تو بہت بڑے عالم دین ہیں، ہم تو آپ لوگوں کے مطلب تقلید کرتے ہیں، آپ کے راستے پر چلنے والے لوگ ہیں، ہم تو آپ کے شاگردوں میں شامل ہوتے ہیں، جو کچھ آپ کرتے ہیں ہم تو آپ سے سیکھتے ہیں، ہم آپ سے سیکھنے والے ہیں۔ علماء کرام ہمیں سکھاتے ہیں، وہ ہمارے استاد ہیں، ہمارے اساتذہ کرام ہیں، ہم ان سے سیکھتے ہیں۔ اگر آپ ہی بغاوت کی باتیں کریں گے، تو ہم جیسے آپ کے شاگرد پھر سے کیا سیکھیں گے؟ کیا پھر ہم بھی بغاوت کا اعلان کر دیں، ملک کے خلاف، قوم کے خلاف، عوام کے خلاف، فوج کے خلاف، ہاں جی، سول حکومت کے خلاف، کیا ہم بھی بغاوت کا اعلان کر دیں؟ تو میری سمجھ بوجھ تو یہی کام کرتی ہے کہ آپ نے یہ اچھی بات نہیں کی۔ یہ جو تھا آپ کا ڈیرہ غازی خان کا جلسہ، اس میں آپ نے یہ اچھی بات نہیں کی۔ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ انتخابات میں کوئی رول ادا نہیں کرتی، ہاں جی، اسٹیبلشمنٹ کا کوئی رول نہیں انتخابات میں۔ انتخابات آپ اپنی طاقت سے جیتیں گے، اگر آپ کو ووٹ عوام دیں گے، آپ کی کارکردگی اچھی ہے تو عوام آپ کو ووٹ دیں گے اور آپ جیت جائیں گے اور آپ مطلب اقتدار میں آ جائیں گے۔ اگر آپ کی کارکردگی اچھی نہیں ہے، آپ کا طرز عمل عوام کے نزدیک اچھا نہیں ہے، آپ نے کام اچھے نہیں کیے اپنے حلقہ میں، تو آپ کو ووٹ نہیں ملیں گے، آپ پیچھے رہ جائیں گے۔ تو پھر بغاوت کس چیز کی؟ اسٹیبلشمنٹ کا کوئی رول نہیں ہے سوائے اس کے کہ وہ انتخابات کروا دے اور بس، اس کے علاوہ اسٹیبلشمنٹ کا کوئی کردار نہیں ہوتا۔ ہاں جی، یہ آپ کی بھول ہے یا آپ جان بوجھ کر ایسا کر رہے ہیں۔ تو میں تو یہی دعا کروں گا کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو سمجھ بوجھ عطا فرمائے اور ہمیں صحیح چلنے کی عطا فرمائے، اپنے ملک اور اپنی قوم کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔